लोग कुरान जलाएंगे, हाँ जी जलाएंगे। लोग मुसलमानों की बच्चों को कत्ल करेंगे, जी करेंगे। तो इन सबको कैसे रोका जाए? इस्लामी रियासत कायम की जाए, उसके लिए जद्दोजहद की जाए। इस्लामी निजाम के लिए तो मुसलमान कोशिश कर ही नहीं रहा। ये तो पांच नमाजों के ऊपर खुश हो जाता है, 30 रोजों पे खुश हो जाता है। ये निजाम की कोशिश तो कर ही नहीं रहा। लोगों को क्या कहना, मुसलमानों का मौलवी उस बंदे के खिलाफ हो जाता है जो कहता है निजाम नाफिज करो। मुसलमानों का मौलवी उस बंदे के खिलाफ हो जाता है जो कहता है कि निजाम नाफिज करो। औरों को क्या हमने गिला करना, हमारा मौलवी हमारे खिलाफ है। जो लोग मुझे ये कह रहे हैं ना कि भैया आप भी तो बातें ही कर रहे हो, तो यार मैं बातें करना बंद कर देता हूं, आप बातें करना शुरू कर दें। बस कोई तो बात करे ना, कोई तो इस्लामी निजाम पे बात करे। हमारे मौलवी मस्जिदों में एक दूसरे को काफिर कैसे साबित करना ये कर रहे हैं। निजाम के ऊपर तो बात हो ही नहीं रही, निजाम के लिए तो कोशिश हो ही नहीं रही। हमारा मौलवी मिंबर रसूल पे बैठ के कहता है कि अगर हमने निजाम की बात की तो एजेंसियां उठा के ले जाएंगी। निजाम के लिए बात तो करो, कम से कम बात तो कर सकते हो ना, तुम कोशिश तो कर ही सकते हो ना। औरों को क्या बोलना हमारा मौलवी करप्ट है। आम आवाम का क्या कसूर है? इसलिए मैं मौलवियों के खिलाफ हूं। आम आवाम का कसूर है ही नहीं, ये कसूर है ही मौलवी का। उसने ठेका उठाया था, कुरान उसके हाथ में था, उसने लोगों को एजुकेट ही नहीं किया निजाम के लिए। वो तो लोगों को सिर्फ नमाज रोजे की तबलीग कर रहा है। हमारे पास इस्लामी रियासत ही नहीं है, उसके लिए लोगों को एजुकेट करना पड़ता है। लोग निजाम के लिए तैयार ही नहीं है। लोग नमाज नहीं पढ़ते तो रियासत के लिए ये काम करेंगे। इनको तजारत करने का पता नहीं, इनको रियासत कायम करने का पता है। इनको नमाज का तरीका पता नहीं, इनको रियासत कायम करने का तरीका पता है। इनको वजू का तरीका नहीं पता है, इनको रियासत कायम करने का पता है। बादशाह के दरबार में अहमद बिन हंबल राहिमहुल्लाह को कोड़े पड़ रहे थे और मौलवी कस्तूरी लगा के बैठे हुए थे दरबार में, ये दरबारी मुल्ला। और अहमद बिन हंबल खून वाले कपड़ों के साथ नमाज पढ़ रहे हैं और ये कस्तूरी लगा के जो उलमा बैठे थे उधर, मुल्ला, दरबारी मुल्ला, ये अहमद बिन हंबल को लेक्चर दे रहे थे। जैसे मुझे नहीं लेक्चर आ रहे होते कि यार नमाज तो फर्ज है, मुझे लेक्चर दे रहे होते हैं लोग। और वो लोग लेक्चर दे रहे होते हैं जिनको सूरह फातिहा भी नहीं आती, सूरह फातिहा का नाम भी नहीं आता, सूरह इखलास का नाम भी नहीं जिनको आता, वो मुझे कह रहे होते हैं कि नमाज फर्ज है। अहमद बिन हंबल को कोड़े पड़ रहे थे, उनके खून से कपड़े भरे हुए थे और वो नमाज पढ़ रहे हैं। और पास जो दरबारी मुल्ला बैठे थे वो अहमद बिन हंबल को कह रहे थे कि यार खून वाले कपड़ों में नमाज नहीं होती। सोचे जरा, अहमद बिन हंबल ने कहा कि मैं अल्लाह के लिए मार खा रहा हूं और मेरे खून से कपड़े बड़े पड़े हैं। उमर इब्ने खत्ताब को जब लास्ट टाइम में उन पे वार हुआ था, उनके खून से कपड़े भरे हुए थे, उन्होंने खून की हालत में नमाज पढ़ी थी। उधर से इस्तदलाल करके उन्होंने नमाज पढ़ी और ये दरबारी मुल्ला बैठ के फतवे दे रहे थे कि हमने कस्तूरी लगाई है, हमारी कबूल है, तुम्हारे खून से कपड़े भरे हुए हैं, तुम्हारी कबूल नहीं। अहमद बिन हंबल ने कहा तुमने कस्तूरी लगा के पढ़ी, अल्लाह वो नहीं कबूल करता, मैं अल्लाह के लिए मार खा रहा हूं। तुम दरबारी बिक चुके हो, तुम्हारी अल्लाह कस्तूरी के साथ भी कबूल नहीं करेगा, तुम कस्तूरी लगा के पढ़ो, तुम बिक चुके हो बादशाहों के हाथ। पहले लोगों को एजुकेट करना पड़ता है, उसके बाद लोगों के हाथ पांव हरकत में आते हैं। पाकिस्तान में 90% लोग अनएजुकेटेड हैं, इस्लाम की अलिफ की बे नहीं आती उनको, दिन में एक नमाज नसीब नहीं है उनको। आम नॉर्मल बंदे की क्या बात करनी है, आम नॉर्मल बंदा जिस आलिम को आलिम समझता है, उस आलिम को इस्लाम की अलिफ की बे नहीं आती। वो तिलावत कर रहा है बैठ के और उसके तिलावत करने के बाद फिर पूछ रहा होता है मेरी तिलावत कैसी थी। उस बदबख्त को इतना ही नहीं पता उसके खुद के नबी ने जहन्नम की बशारत दी है कि जो बंदा तिलावत इसलिए करता है कि लोग खुश हो जाएं वो जहन्नमी है। जो बंदा सदका खैरात इसलिए देता है कि लोग खुश हो जाएं वो जहन्नमी है। ये जहालत की इंतहा है। लोगों के हाथ पांव हरकत में नहीं आ रहे क्योंकि उनके पास नॉलेज ही नहीं है। इस्लाम की सही नॉलेज देना, पहले उनको एजुकेट करना जरूरी है। इसीलिए मैंने अरबी टीचर हायर किया है कि अरबी तो सीखे ना लोग। जहालत की इंतहा ये है कि मैं अभी पिछले दिनों वजू कर रहा था और मैंने सॉक्स पहने हुए थे, मैं सॉक्स पे मसा कर रहा था
تو مجھے ایک پاکستانی پوچھتا ہے کہ یہ مسا کیوں کر رہے ہو؟ میں نے بولا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا نا مسا، تو میں بھی مسا کر رہا ہوں. تو مجھے بولتا ہے کہ وہ تو نبی تھے، تو کیا میں شاہ رخ خان کو جا کے فالو کروں؟ شاہ رخ خان سے پوچھو کہ میں نے ساکس پہنے اور میں نے مسا کیسے کرنا ہے؟ میں نے اپنے نبی کو فالو کرنا ہے نا. میرے نبی نے جیسے کام کیا میں نے تو وہ کام کرنا ہے نا. یہ جہالت کی انتہا ہے پاکستانیوں کی، اسی لیے تو سب سے نیچے گرے ہیں. یہ الف کی بے نہیں آتی اسلام کی. مجھے کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ دعوت کی کام شروع کر دیا آپ نے، آپ کشمیر کیوں نہیں جا رہے؟ آپ فلسطین کیوں نہیں جا رہے؟ اوے پاگل جاہل انسان، یہ ریاست کا کام ہوتا ہے. اسلامی ریاست جہاد کرتی ہے، اسلامی ریاست نظام نافذ کر کے پھر ظلم کو ختم کرتی ہے. یہ ایک بندے کا کام نہیں ہوتا، یہ میرا کام نہیں ہے، یہ ریاست کا کام ہے. کشمیر کو بچانا ریاست کا کام ہے، فلسطین کو بچانا ریاست کا کام ہے، یمن کے مسلمانوں کو بچانا ریاست کا کام ہے. یہ ایک بندے کا کام نہیں ہوتا، یہ ریاست کا کام ہوتا ہے. پہلے اسلامی ریاست قائم کرنی پڑتی ہے، پھر وہ ظلم کو ختم کرتی ہے. ہمارے پاس اسلامی ریاست ہی نہیں ہے. ہم پہلے اس کے لیے کوشش کریں گے، اس کے بعد ورلڈ لیول پہ ظلم کو ختم کریں گے انشاءاللہ. اسلامی ریاست ہوگی، وہ ظلم کو ختم کرے گی پوری دنیا سے. اس کے لیے لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا پڑتا ہے. جن لوگوں کو یہی نہیں پتا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے، ان لوگوں پہ آپ خلافت قائم کریں گے. جو لوگ چاہتے ہیں ہم پہ شریعت نافذ ہو، آپ ان پہ شریعت نافذ کر سکتے ہیں. اور مجھے ایسے بندوں نے لیکچر دیا ہے جو کبھی نماز کے قریب پھٹکتے بھی نہیں ہیں، جن کو سورہ فاتحہ بھی نہیں آتی. ان لوگوں نے مجھے لیکچر دیا کہ بھائی 5 رکن ہے اسلام کے، نماز فرض ہے، روزہ فرض ہے، تو بھائی پڑھتے پھر کیوں نہیں؟ پاکستان میں ساری مسجدیں خالی پڑی ہیں، ہمیں پتہ نہیں ہے کیا؟ جمعے کے خطبے میں تب لوگ آتے ہیں جب عربی خطبہ شروع ہوتا ہے. ہمیں یہ باتیں نہیں پتا. پاکستان میں مسجدیں خالی پڑی ہیں، اور مجھے جتنے لوگوں نے لیکچر دے دیا کہ نماز فرض ہے، روزہ فرض ہے، زکوٰۃ فرض ہے، وہ لوگ کبھی نماز پڑھنے بھی نہیں گئے. ان لوگوں کو ہم کہیں کہ اسلامی نظام کے لیے کوشش کرو. ان لوگوں کو پہلے ایجوکیٹ کرنا ضروری ہے، اس کے بعد ان کے ہاتھ پاؤں حرکت میں آئیں گے. کلاسیفیکیشن ہے نہیں ان کے پاس اسلام کی الف کی بے نہیں آتی. اور یہ لوگ اسلام کے لیے کام کریں گے، اسلام کے لیے جان دیں گے. یہ جو لوگ مجھے یہ کہہ رہے ہیں نا کہ بھئی آپ بھی تو باتیں کر رہے ہو، تو یار میں باتیں کرنا بند کر دیتا ہوں، آپ باتیں کرنا شروع کر دیں. بس کوئی تو بات کرے نا، کوئی تو اسلامی نظام پہ بات کرے. ہمارے مولوی مسجدوں میں ایک دوسرے کو کافر کیسے ثابت کرنا یہ کر رہے ہیں. نظام کے اوپر تو بات ہو ہی نہیں رہی، نظام کے لیے تو کوشش ہو ہی نہیں رہی. ہمارا مولوی منبر رسول پہ بیٹھ کے کہتا ہے کہ اگر ہم نے نظام کی بات کی تو ایجنسیاں اٹھا کے لے جائیں گی. نظام کے لیے بات تو کرو، کم از کم بات تو کر سکتے ہو نا، تم کوشش تو کر ہی سکتے ہو نا. اوروں کو کیا بولنا ہمارا مولوی کرپٹ ہے. عام عوام کا کیا قصور ہے؟ اس لیے میں مولویوں کے خلاف ہوں. عام عوام کا قصور ہے ہی نہیں، یہ قصور ہے ہی مولوی کا. اس نے ٹھیکہ اٹھایا تھا، قرآن اس کے ہاتھ میں تھا، اس نے لوگوں کو ایجوکیٹ ہی نہیں کیا نظام کے لیے. وہ تو لوگوں کو صرف نماز روزے کی تبلیغ کر رہا ہے. ہمارے پاس اسلامی ریاست ہی نہیں ہے، اس کے لیے لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا پڑتا ہے. لوگ نظام کے لیے تیار ہی نہیں ہیں.